चार चीजें आपने अपनी जिंदगी के अंदर लानी है। पहली चीज आपके अंदर स्पिरिचुअल डेवलपमेंट हो, दूसरी चीज आपके अंदर इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट हो। अल्लाह तबारक व तआला ने जो इंसान को बनाया ये दो चीजों का मरकब है। एक तो इंसान का जसद, इंसान का जिस्म है, और दूसरी इंसान की रूह। और इंसान के जिस्म की ग़िज़ा जो है वो जमीन से आई है और रूह की ग़िज़ा जो है वो वही के जरिए से आई है। और दूसरा पॉइंट जो है नजरियाती, इल्मी और फिक्री इर्तिका। जब इल्मी लियाकत किसी कौम के अंदर आ जाती है तो फिर जो सारे पावर्स हैं उसके अंदर आ जाते हैं। इंसान को समाज के लिए जीना है, इंसान को मुल्क के लिए जीना है, इंसान को दीन की इकामत के लिए जीना है, इंसान को दीन की इशाअत के लिए जीना है, इंसान को दीन की बुलंदी के लिए जीना है, इंसान को दूसरों के लिए जीना है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद, फ़क़द क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा व जल, फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम यअनि लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शअ क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह व मा नज़ल मिनल हक़्क़, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम इंसानी ज़िंदगी में तब्दीली और इर्तिक़ा इस मौजू पर लबकुशाई करेंगे। इस टॉपिक पर हम बात करेंगे। नुज़ुल कुरान का जो मकसद था वो यही था कि इंसान बदले और बदलने के बाद अपनी ज़िंदगी में वो इर्तिक़ा पाए, नशोनुमा पाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत का मकसद भी यही था कि लोगों को बदलने के मुतालबा किया जाए, लोगों को चेंज किया जाए और उनको जीने का तरीक़ा और जीने का सलीका सिखाया जाए। जो आयत करीमा मैंने आपके सामने तिलावत की, इसमें भी अल्लाह तबारक व तआला चेंज का मुतालबा करता है। सूरह हदीद आयत नंबर 12 अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, अलम यअनि लिल्लज़ीना आमनू, क्या ईमान वालों के लिए अभी वो वक्त नहीं आया है, अन तख़शअ क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह, ये कि अल्लाह की याद के आगे, अल्लाह के फरमान के आगे, अल्लाह के हुक्म के आगे, अल्लाह के कुरान के आगे उनके दिल नरम पड़ जाएं, उनके दिल झुक न जाएं। अन तख़शअ क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र के आगे उनके दिल झुक न जाएं। कहा जाता है कि फ़ुज़ैल बिन अय्याज़ ये एक मशहूर लुटेरा था, ये एक मशहूर डाकू था। जब भी किसी बस्ती में, जब भी किसी करिए में जाता था तो लोग सहम जाते थे, लोग डर जाते थे। ये बहुत मशहूर था। तो एक दिन जब ये किसी इलाके में गया, किसी बस्ती में गया, वहाँ छोटे छोटे पहाड़ों पे जो घर होते हैं, हिली टेरेन जिनको कहा जाता है, इसने घर के ऊपर छलांग लगा ली। और उस वक़्त रात का वक़्त था, तहज्जुद का टाइम था, और अल्लाह का बंदा वहाँ पर एक अल्लाह की किताब की तिलावत कर रहा था, तहज्जुद पढ़ रहा था और यही आयत करीमा पढ़ रहा था, अलम यअनि लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शअ क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह, क्या ईमान वालों के लिए अभी वो वक़्त नहीं आया है कि उनके दिल पिघल जाएं, उनके दिल बदल जाएं। उसकी दिल की दुनिया उसी वक़्त बदल गई। कहा जाता है कि इसको जो अल्लाह ताला ने जो शुजाअत, बुलंदी, फिक्र की सलाहियत अल्लाह ताला ने अता की थी, उसी वक़्त इसने फैसला किया, इसने पूरी ज़िंदगी को चेंज किया। और बाद में कहा जाता है ये बहुत बड़े सूफी बुजुर्ग बन गए, बहुत बड़े वलीउल्लाह बन गए। इसी तरीके से हज़रत तुफ़ैल बिन अम्र दौसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का वाक़ा बयान किया जाता है कि जब वो अपने कबीले से मक्के में तिजारत की गरज से आते थे और वहाँ पर अबू जहल ने उनसे कहा कि यहाँ एक शख्स ने नबी होने का दावा किया है, वो अपने कलाम में ऐसा असर रखता है कि वो लोगों को अपना बना लेता है, तो यहाँ पर ध्यान से आप चलना, कहीं आपका उसका जो कलाम है आपके कानों में ना पड़ जाए, कहीं आप उसके कलाम से मुतासिर ना हो। तो बहुत दिनों तक इसने अपने कानों में रुई ठोसी और कुछ दिनों के बाद इसने अपने मन में सोचा कि मैं भी तो बहुत बड़ा शायर हूँ, मैं देखता हूँ कि ये जो अल्लाह के नबी जिनको बताया जा रहा है ये क्या शायरी करते हैं, क्या कलाम करते हैं, मैं भी तो देखूं। तो ये लोगों के पास गए और वहाँ पर पूछा लोगों से कि ये मोहम्मद कौन है, और लोगों ने बताया वहाँ काबतुल्लाह की जो दीवार है वहाँ टेक लगाए हुए हैं, वही साहब जो है वो मोहम्मद है। और जब उनके पास गए और उनसे कहा कि मैंने सुना है कि आप शायर हैं, आप जादूगर हैं, आप काहिन हैं, आप क्या कलाम सुनाते हैं कि आप लोगों को अपनी तरफ मुतासिर करते हैं।
تو اللہ کے نبی نے جواب دیا، کہا میں نہ شاعر ہوں، میں نہ کاہن ہوں اور نہ میں جادوگر ہوں، بلکہ میں اللہ کا بھیجا ہوا نبی ہوں اور اللہ کا کلام لوگوں تک پہنچاتا ہوں۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے جو آیت کریمہ تلاوت کی، جو آیتیں ان کے سامنے پڑھی، ان کی دل کی دنیا اسی وقت بدل گئی، اور انہوں نے اللہ کے نبی سے کہا کہ میں اس صداقت کی گواہی دیتا ہوں، آپ مجھے بتائیے مجھے کیا کرنا ہے۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا آپ کو کلمہ پڑھنا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، اور انہوں نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئے، اور اس کے بعد جب اپنے قبیلے میں واپس گئے انہوں نے وہاں پہ دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دیا۔ یعنی ایک لمحے میں، ایک ساعت میں، ایک سیکنڈ میں ان کی زندگی بدل گئی۔ تو جو چینج کا مطالبہ قرآن نے ہمیں کیا ہے، تو بدلنے کے لیے کوئی مہینے نہیں لگتے ہیں، کوئی سالوں سال نہیں لگتے ہیں، بلکہ ایک لمحہ ہوتا ہے، ایک سیکنڈ ہوتا ہے کہ انسان اپنی زندگی کو تبدیل کر سکتا ہے۔ لک بیک، لک اہیڈ اور لک ود ان، آپ پیچھے کی طرف دیکھیں، اپنے ماضی کی طرف دیکھیں، اپنے آگے دیکھیں اور اپنے اندر دیکھیں۔ جب آپ اپنے اندر کوئی فیصلہ کر لیتے ہیں، جب آپ کوئی ڈیسیجن لیتے ہیں، دنیا کی کوئی طاقت آپ کو نہیں روک سکتی ہے، بدلنے سے دنیا کی کوئی طاقت آپ کو نہیں روک سکتی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ آپ کو چینج لانی، آپ کو بدلنا ہے۔ یہ چیز ہے کہ آپ کو ڈیسیجن لینا ہے کہ آپ کو بدلنا ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک اللہ کا کلام پہنچایا، لیکن اللہ نے ہدایت ان کے پاس نہیں رکھی۔ تمام انبیاء نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات ہمارے تک پہنچائی، لیکن ہدایت اللہ کے ہاتھ میں۔ لیکن انسان جب فیصلہ کرتا ہے بدلنے کا، چینج ہونے کا، تو پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ضرور ہدایت عطا کرتا ہے۔ تو سب سے پہلی جو بنیادی چیز ہے، ہمیں اپنے اندر چینج لانی ہے، اپنے اندر اپنی چیزوں کو بدلنا ہے، اپنی پرسنالٹی کو بدلنا ہے، یہ پہلی چیز۔ اب سوال یہ ہے کہ جب انسان بدلتا ہے، جب انسان چینج ہوتا ہے، اس کے بعد چینج ہونے کے بعد، بدلنے کے بعد انسان کیسے ترقی پائے، دین کے سلسلے میں بھی اور دنیا کے سلسلے میں بھی۔ 8 چیزیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ جب انسان اپنی زندگی میں چینج لاتا ہے، اپنی زندگی میں بدلاؤ لاتا ہے۔ 8 چیزیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ جب انسان بدلتا ہے اور بدلنے کے بعد انسان ترقی کی راہ پر کیسے گامزن۔ تو 8 چیزیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ سب سے پہلی چیز جو ہے، انسان روحانی ارتقاء پذیر ہو، انسان اپنی روح کو سنوارے، اپنی روح کو نکھارے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جی انسان کو بنایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو انسان کو بنایا، یہ 2 چیزوں کا مرکب ہے۔ ایک تو انسان کا جسد، انسان کا جسم ہے، اور دوسری انسان کی روح۔ یہ 2 چیزوں سے مل کر انسان بنا ہے، لیکن اسلام میں جو زیادہ فوقیت، زیادہ اہمیت دی گئی ہے وہ روح کو دی گئی ہے۔ اور انسان کے جسم کی غذا جو ہے وہ زمین سے آئی ہے، اور روح کی غذا جو ہے وہ وحی کے ذریعے سے آئی ہے۔ تو اب یہ جو انسان کی پرسنالٹی ہے، اس کو سنوارنے کی کوشش کرنا ہے، تو اس میں خاص اپنی روح کو ایڈریس کرنا ہے۔ تو آپ اپنی روح کی تعمیر کیسے کر سکتے ہیں، آپ کو اپنی روح کو کیسے بہتر بنانا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِذَا نَفَخْتُ مِن رُوحِي، ہم نے آدم علیہ السلام کے اندر ایک روح پھونکی۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نور ہے، ایک چنگاری ہے، یہ ایک ڈیوائن سپارک ہے۔ یہ جو نور ہے، اب انسان اس نور سے اپنی زندگی کو کیسے منور کرے، اس نور سے انسان سیاسی زندگی کیسے منور کرے، سماجی زندگی کیسے منور کرے۔ اس روح کی ترقی کے لیے نمازوں کا اہتمام کرنا ہے، قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام کرنا ہے، اور دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے۔ تو دیکھو، دعاؤں میں ہم 2 چیزیں سامنے رکھتے ہیں، یا تو ہم دعا پڑھتے ہیں یا تو ہم دعا مانگتے ہیں۔ دعا پڑھنا کیا ہوتا ہے؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ ہم دعا پڑھتے ہیں، لیکن ہمیں پتہ نہیں ہوتا ہے کہ ہم کیا مانگ رہے ہیں۔ یا تو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کچھ چیز پیش کر دیتے ہیں کہ میرا فلاں کام کر دو، میرا یہ کام کر دو، میرا ایسا یہ کام کر دو، یا تو اس طریقے سے ہم دعا کرتے ہیں۔ حالانکہ دعا کرنا جو ہے، یہ دعا ایک پکار ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایک ملاقات ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایک کمیونیکیشن ریلیشن شپ ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایک کلام ہے۔ تو پہلی چیز یہ ہے کہ انسان روحانی ارتقاء پذیر ہو۔ یہ پہلا پوائنٹ ہے کہ تبدیلی ہونے کے بعد انسان کو اس چیز پر فوکس کرنا ہے اور اس چیز پر محنت کرنی۔ تو دوسرا پوائنٹ جو ہے، نظریاتی، علمی اور فکری ارتقاء۔ انسانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقل کی نعمت سے مالا مال فرمایا۔ کسی بھی مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے عقل نہیں دی، شعور نہیں دیا،
तमाम मखलूक़ात पर अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को फजीलत दी और इंसान को एक ख़ास नियामत अल्लाह तबारक व तआला ने अता की, वह है अक़ल, वह है शुऊर, वह है फ़िक्र। अक़ल के ज़रिए से हमें कायनात का मुताला करना है, इस अक़ल के ज़रिए से हमें समाज का मुताला करना है, इस अक़ल के ज़रिए से हमें मुआशरे का मुताला करना है। आप देखिए इस वक्त अमेरिका जो है पूरी दुनिया पर इमामत कर रहा है, पूरी दुनिया को अपना गुलाम बनाए हुआ है। वजह क्या है? उसके पास इल्मी सलाहियत है, उसमें इल्मी लियाकत है। जब किसी कौम के अंदर इल्मी लियाकत आ जाती है तो फिर उसके अंदर इकोनॉमिक पावर आ जाती है। जब किसी कौम के अंदर इल्मी लियाकत आ जाती है फिर उसके अंदर मिलिट्री पावर आ जाती है। इसी तरीके से जब इल्मी लियाकत किसी कौम के अंदर आ जाती है तो फिर जो सारे पावर्स हैं उसके अंदर आ जाते हैं। तो आज हम में से कितने लोग मुताला करते हैं, कितने लोग कुरान पढ़ते हैं, कितने लोग हदीस पढ़ते हैं, कितने लोग फ़िक़्ह पढ़ते हैं, कितने लोग ये जो जदीद इज़्म है इसका मुताला करते हैं, जो जदीद फ़लसफ़े हमारे सामने आते हैं इसका मुताला करते हैं। तो दूसरा जो पॉइंट है, हमें इल्मी सलाहियत अपने अंदर पैदा करनी चाहिए। और नंबर 3, जज्बाती नशोनुमा। इंसान के अंदर अल्लाह ताला ने जज्बात रखे और ये जज्बात इंसान को आगे ले जाते हैं, और ये जज्बात इंसान के अंदर मुस्बत जज्बात भी होते हैं और इंसान के अंदर मनफी जज्बात भी होते हैं। अल्लाह ताला ने जज्बात रखे और ये जज्बात इंसान को आगे ले जाते हैं, और ये जज्बात इंसान के अंदर मुस्बत जज्बात भी होते हैं और इंसान के अंदर मनफी जज्बात भी होते हैं। मुस्बत जज्बात में मोहब्बत है, हमदर्दी है, खैरख़्वाही है, एक दूसरे का अच्छा चाहना, ये सारे जो हैं ये मुस्बत जज्बात में आते हैं। मनफी जज्बात जो होते हैं उसमें गैज़ व ग़ज़ब, गुस्सा, किसी का बुरा चाहना, हसद, किसी को तकलीफ पहुंचाना, ये सारे जो हैं ये मनफी जज्बात में आ जाते हैं। तो हमें मनफी जज्बात से निकलकर मुस्बत जज्बात अपने अंदर दाखिल करने हैं, मुस्बत जज्बात अपने अंदर पैदा करने हैं। सहाबा को एहसास जुर्म से निकाला और एहसास नदामत की तरफ लाया। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा आए और इस्लाम से पहले उनसे कुछ चीज़ें सरद हुई थी, किसने बच्ची को जिंदा दफन किया था, किसने कुछ किया था, उनको वो एहसास था, एहसास जुर्म था। अल्लाह के नबी ने उनको वहाँ से निकाला और एहसास नदामत की तरफ उनको लाया। उन्हें चीज़ जो है सलाहियतों का नशोनुमा, सलाहियतों का इर्तिका। जब हम दुनिया में आए तो हमें चलना नहीं आता था, हमें कुछ भी नहीं आता था, लेकिन जब हम दुनिया में आए हमने चलना सीखा, हमने लिखना सीखा, हमने पढ़ना सीखा, हमने स्विमिंग सीखी, हमने साइकिलिंग सीखी, हमने दुनिया में न जाने कितने काम सीखे। क्यों? हमने अपने अंदर ये सलाहियत पैदा की। जब इंसान दुनिया में आता है तो इसको कुछ पता नहीं होता है, लेकिन जब ये आहिस्ता आहिस्ता दुनिया का मुताला करता है, दुनिया में तदब्बुर करता है, तफक्कुर करता है, तो ये चीज़ें सीख जाता है। हमारे अंदर लिखने की सलाहियत होनी चाहिए, हमारे अंदर पढ़ने की सलाहियत होनी चाहिए, हमारे अंदर इमामत करने की सलाहियत होनी चाहिए, हमारे अंदर इकामत की सलाहियत होनी चाहिए, हमारे अंदर नात पढ़ने की सलाहियत होनी चाहिए, हमारे अंदर बेहतरीन खूबसूरत कुरान पढ़ने, कुरान की तिलावत करने की सलाहियत हमारे अंदर होनी चाहिए। बेशुमार सलाहियतें हमारे अंदर होनी चाहिए। जिन इंसानों के अंदर कोई सलाहियत होती है उन इंसानों का मकाम अगली सफ़ में होता है, और जिन इंसानों के अंदर कोई सलाहियत नहीं होती है वो सबसे पिछले सफ़ में रह जाते हैं। इसलिए हमें अपने अंदर अच्छी बेहतरीन सलाहियतों को पैदा करने की ज़रूरत है। 4 चीज़ें आपने अपनी ज़िंदगी के अंदर लानी है। पहली चीज़ आपके अंदर स्पिरिचुअल डेवलपमेंट हो, दूसरी चीज़ आपके अंदर इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट हो, और तीसरी चीज़ आपके अंदर इमोशनल डेवलपमेंट हो, और चौथी चीज़ आपके अंदर स्किल डेवलपमेंट हो। सलाहियतों का इर्तिका। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला को मुअज़्ज़िन बनाया गया। आप ज़रा इस बात पर सोचिए, उस वक़्त हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला जब अज़ान देते थे उस वक़्त न कोई औक़ातुस सलात था, उस वक़्त न किसी घड़ी का इंतज़ाम था, न मोबाइल का इंतज़ाम था, न जदीद जो आज टेक्नोलॉजी है न ये मौजूद है। और आपको क्या लगता है, क्या इस वक़्त की तरह एक मुअज़्ज़िन जब मस्जिद में आता है उसने दरवाज़ा खोला और टाइम देखा और उसके बाद उसने अज़ान दे दी? मुअज़्ज़िन का काम आज के दौर में इतना ही, लेकिन उस दौर में मुअज़्ज़िन का काम इतना ही नहीं था, बल्कि मुअज़्ज़िन को जो था एस्ट्रोनॉमी इसका बेसिक इल्म होता था। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनके अंदर एस्ट्रोनॉमी का बेसिक इल्म था। उनको एस्ट्रोनॉमिकल डाटा जो है वो सामने उनको वो मौजूद था, जिसकी वजह से वो अजान देते थे। यानी उनको पता चलता था कि इस वक्त तहज्जुद का वक्त है, वो तहज्जुद की अजान दे देते थे। उनको पता था इस वक्त फजर की अजान है, फजर का टाइम है, इस वक्त सहरी का ऐलान कर रही है। ये किस तरीके से पता चलता था? आज इस जदीद दौर में भी अगर हम किसी सहरा में जाएं, हम ये मालूम नहीं कर सकेंगे कि इस वक्त कौन सा टाइम चल रहा है। मगरिब की अजान का टाइम है, ज़ोहर की अजान का टाइम है, असर की अजान का टाइम, हम मालूम नहीं कर सकते। जब तक ना एस्ट्रोनॉमिकल डेटा हमारे पास मौजूद हो तब तक हम ये काम अंजाम नहीं दे सकते हैं। लेकिन हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अंदर ये सलाहियत अल्लाह के नबी ने बाहर निकाली। उनको एस्ट्रोनॉमिकल डेटा उनके पास मौजूद था, उनको एस्ट्रोनॉमी का, इल्मुल फल्कियात,
کائنات کا جو علم ہے یہ ان کے پاس تھا. ان کو پتہ چلتا تھا کہ اس وقت ظہر کا ٹائم ہے, اس وقت عصر کا ٹائم ہے, اس وقت مغرب کا ٹائم ہے. اس طریقے سے وہ اذان دیتے تھے. پانچویں چیز گہرے تعلقات. بہت سارے انسان ایسے ہوتے ہیں جن کو گھر میں اچھے تعلقات نہیں ہوتے ہیں, باہر دوستوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہوتے ہیں, باہر آفس میں اچھے تعلقات ہوتے ہیں, اسکول میں اچھے تعلقات ہوتے ہیں, کالج میں اچھے تعلقات ہوتے ہیں, یونیورسٹی میں اچھے تعلقات ہوتے ہیں, لیکن گھریلو زندگی میں اپنی بیوی کے ساتھ اچھے تعلقات نہیں ہوتے ہیں اور اس کے بچوں کے ساتھ اچھے تعلقات نہیں ہوتے ہیں. تو اپنے تعلقات کو مضبوط اور گہرا کرنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے, ان کی پسند کو اپنی پسند بناتے تھے, انہیں جو ناپسند ہوتا تھا وہ خود ناپسند کرتے تھے. فرمایا اس میں یہ کہ اپنی بیویوں سے خوش اسلوبی سے بات کی جائے. اور نمبر 6 معاشی حالات کو سدھارنا ہے. آپ نے دیکھا اسلام میں دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے. اسلام میں صدقہ دینے والا زیادہ نیکی کما سکتا ہے. اسلام میں زکوٰۃ دینے والا زیادہ نیکی کما سکتا ہے. اسلام میں حج کرنے والا زیادہ نیکی کما سکتا ہے. اس لیے جو معاشی حالات ہے اس کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی ہے. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ جب وہ مدینہ آئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہاں پر صحابہ کو آپس میں بھائی بھائی بنایا, اور حضرت عبد الرحمن بن عوف ان کے ساتھ جس کو بھائی بنایا گیا, انہوں نے کہا میرے پاس 2 کھیت ہیں, ایک آپ کو اور ایک مجھے, اور 2-4 دکانیں ہیں, آدھی آپ رکھ لیں آدھی مجھے. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا نہیں, آپ مجھے بازار کا راستہ دکھاؤ. اور پھر وہ گئے, وہاں سے انہوں نے ٹریڈ کی, وہاں سے انہوں نے اونٹ ایک جگہ سے لائے وہاں دوسری جگہ تک. اس طریقے سے انہوں نے وہاں پہ ٹریڈ کی, انہوں نے وہاں پہ بزنس کیا, انہوں نے وہاں پہ تجارت کی, اور پھر 10 سالوں کے اندر آج کے حساب سے وہ بہت بڑے بلینئر صحابی بن گئے. اور نمبر 7 تہذیب نفس پیدا کرے. تو یہ 2 چیزیں ہیں, ڈسپشن آف گرینڈیور, یعنی خود کو بہت بڑا مہان سمجھنا, خود کے اندر بہت بڑا وہم پال لینا کہ شاید یہ کام میرے بغیر کوئی نہیں کر سکتا, یعنی مجھ میں اتنی صلاحیت ہے, مجھ میں اتنی طاقت ہے, مجھ میں اتنی ہمت ہے, مجھ میں اتنی قوت ہے, شاید میرے بغیر یہ کام نہیں ہو سکتا ہے. دوسری چیز ہوتی ہے سیلف فلیجلیشن, یعنی انسان خود کو کوڑے مارتا ہے, انسان خود کو کوڑے مارتا ہے, میں بہت ذلیل ہوں, میں بہت حقیر ہوں, مجھے کچھ نہیں آتا ہے. تو اسلام نے ان دونوں چیزوں سے باہر ہمیں نکالا, تو بیچ والے راستے میں ہمیں کھڑا کیا. یعنی ہمارے اندر علم کی لیاقت ہونی چاہیے, ہمارے اندر دیانتداری ہونی چاہیے, ہمارے اندر خوش اسلوبی ہونی چاہیے. یا تو ہم اتنا بڑا بھی خود کو نہ سمجھیں کہ میرے بغیر شاید یہ کام نہیں ہو سکتا ہے, مجھ میں اتنی صلاحیت ہے, اتنی قابلیت ہے کہ شاید میرے علاوہ یہ کوئی اور کام نہیں کر سکتا ہے. یہ مرض بھی انسان کو نہیں ہونا چاہے, اور یہ احساس بھی نہیں ہونا چاہے, یعنی جس کو سیلف فلیجلیشن کہتے ہیں, اپنے آپ کو کوڑے مارنا, میں حقیر ہوں, میں ذلیل ہوں, مجھے کچھ نہیں آتا ہے. اس میں بھی انسان کو نہیں ہونا چاہے, بلکہ اس میں بیچ والا جو راستہ ہے اس کے اندر انسان کو آگے بڑھنا چاہے. اس کے اندر علم کی لیاقت ہو, اس کے اندر صلاحیت ہو, اس کے اندر خوش اسلوبی ہو, اس کے اندر خوش اخلاقی ہو. 8ویں اور آخری چیز جو ہے دوسروں کے لیے جینا, لیونگ فار ادرس, دوسروں کے لیے جینا. جانور بھی تو اپنے لیے جیتے ہیں, اگر انسان بھی صرف اپنے گھر کے لیے, اپنی فیملی کے لیے, اپنے مفاد کے لیے جیے, پھر جانور اس انسان میں کوئی فرق نہیں. انسان کو سماج کے لیے جینا ہے, انسان کو ملک کے لیے جینا ہے, انسان کو دین کی اقامت کے لیے جینا ہے, انسان کو دین کی اشاعت کے لیے جینا ہے, انسان کو دین کی بلندی کے لیے جینا ہے, انسان کو دوسروں کے لیے جینا ہے, انسان کو معاشرے کے لیے جینا ہے, انسان کو معاشرہ درست کرنے کے لیے اپنی زندگی کو لگانا ہے, اپنی صلاحیتوں کو لگانا ہے, اور دیکھنا ہے دنیا میں کیا حالات چل رہے ہیں. اگر کوئی انسان صرف یہ ذہن بناتا ہے کہ بس مجھے صرف اپنا آپ, اپنی فیملی, اپنا گھر دیکھنا ہے, اس کے علاوہ کوئی اور چیز مجھے نہیں دیکھنی ہے, تو پھر یہ کام تو جانور بھی کرتے ہیں. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو شرف بخشا, انسان کو جو فضیلت دی, انسان اپنے لیے بھی جیتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس سے زیادہ انسان دوسروں کے لیے جیتا ہے. 8 چیزیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی. ترقی کے سلسلے میں انسان ان 8 پہلوؤں کو اپنی زندگی میں شامل کرے. پہلی چیز اسپرچوئل ڈیولپمنٹ, اور دوسری چیز انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ, اور تیسری چیز ایموشنل ڈیولپمنٹ, اور چوتھی چیز اسکل ڈیولپمنٹ, اور 5ویں چیز جذباتی نشو و نما, اور 6ٹھی چیز معاشی اصلاح, اور 7ویں چیز تہذیب نفس پیدا کرنا, اور 8ویں چیز لیونگ فار ادرس, یعنی دوسروں کے لیے جینا. جب انسان اپنے اندر تبدیلی لاتا ہے, پھر انسان ان 8 پہلوؤں کو اپنے اندر پیدا کرے, اپنے اندر لائے, اپنے اندر جذب کرے, تاکہ انسان ترقی کی راہ پر گامزن ہو.